इस्लामाबाद में बैठा शख्स मुझसे मिलने से घबरा रहा है। वजीर आला सिंध की नाम लिए बगैर वजीर आजम पर तनकीद, कहा वो शख्स अकेला बैठा ना जाने क्या कर रहा होगा। मुराद अली शाह मजीद बोले, सूबे के हुकूक के लिए आंखों में आंखें डालकर बात करेंगे। कराची को बनाने के लिए 1000 अरब रुपए चाहिए, लेकिन ये कराची को बेचकर जेबें भरना चाहते हैं। जो एक नोटिफिकेशन नहीं निकाल सका वो आइन में तरमीम क्या करेगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हर कार्यकर्ता बाहर आएगी, वो घर से हम बाहर निकलेंगे और 27 दिसंबर को हम लियाकत बाग से, पिंडी से पूरा पाकिस्तान को और पूरा दुनिया को एक साफ पैगाम भेजेंगे। इस नालायक ना अहल और सिलेक्टेड हुकूमत को बर्दाश्त नहीं कर सकते। सिंध का मौसला और नालायक ना अहल सिलेक्टेड वफाकी हुकूमत बर्दाश्त नहीं। बिलावल भुट्टो का 27 दिसंबर से हुकूमत के खिलाफ एहतजाज शुरू करने का ऐलान। कराची में शहीद मिलत रोड पर अंडर पास का इफ्तिताह करते हुए कहा, मौशी बहरान के मुकाबले के लिए अरब पतियों के लिए टैक्स एमनेस्टी बंद करना होगी। ना अहल वजीर आजम ने मईशत का सत्यानाश कर दिया। कारोबारी तबका और ब्यूरोक्रेट स्नैप की वजह से मुश्किल में है। -1 एजेंडा अपोजिशन का नहीं बल्कि पीटीआई के अंदर से निकल रहा है। एहसन इकबाल का कहना है, पीटीआई अरकान अपोजिशन से राब्ते कर रहे हैं। फ्रेंड्स ऑफ खान के आगे सीनियर वुजरा भी बेबस हैं। इलेक्शन कमीशन के मामले पर काफी इतफाके राय हो गया। विफाकी वजीर फवाद चौधरी का दावा, कहते हैं तुलबा यूनियंस के लिए स्ट्रक्चर देंगे। तुलबा यूनियंस का दुनिया की मॉडर्न यूनियंस पर पैटर्न बना रहा है। शहबाज शरीफ 15-20 साल बाद ही वापस आएंगे। वज़ीर आज़म 72 साल का आलूदा निज़ाम 15 माह में ख़त्म नहीं कर सकते। फिरदौस आशिक अवान का कहना है, पुलिस को रिवायती थाना कल्चर से निकाल रहे हैं। फयाज चौहान बोले, आले शरीफ झूठ बोलने में सानी नहीं रखते, अब लंदन के होटलों और बाजारों में मौज कर रहे हैं। ये वापस आने के पाबंद हैं, अदालत इन्हें बुलाएगी। मरियम नवाज ने बैरून मुल्क जाने की इजाजत के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दे दी। नाम ECL में शामिल करने का इकदाम चैलेंज करते हुए पासपोर्ट वापस लेने की इस्तदा, मौकिफ अपनाया कि वालिद की देखभाल के लिए जाना चाहती हैं। 6 हफ्ते के लिए बैरून मुल्क सफर की इजाजत दी जाए, अदालत में समाअत पीर को होगी। इलेक्शन कमीशन में अराकीन असेंबली के गोशवारों में तजाद। आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी का अलहदा अलहदा मौकफ सामने आ गया। दोनों का वकील भी एक ही है। आसिफ अली जरदारी ने जवाब जमा कराने के लिए मोहलत मांग ली। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन कमीशन का दायरा कार चैलेंज कर दिया। श्रीलंका के खिलाफ होम टेस्ट सीरीज के लिए 16 रुकनी स्क्वाड का ऐलान। फवाद आलम की 10 साल बाद टेस्ट क्रिकेट में वापसी। उस्मान शिनवारी टेस्ट डेब्यू करेंगे, अजहर अली कप्तान बरकरार। हाज सुहेल, शान मसूद, आबिद अली, बाबर आजम, असद शफीक, मोहम्मद रिजवान शामिल। इमाम उल हक टीम का हिस्सा इमरान खान, काशिफ भट्टी, मोहम्मद अब्बास, नसीम शाह, यासिर शाह और शाहीन शाह भी शामिल। मिसबा कहते हैं, जादू की छड़ी नहीं के घुमाई और सब ठीक हो गया। साउथ एशियन गेम्स में पाकिस्तान के मोहम्मद अरशद ने जूलियन थ्रो में गोल्ड मेडल जीत लिया। नया सैफ और कौमी रिकॉर्ड बनाने हुए मोहम्मद अरशद ने टोक्यो ओलंपिक के लिए बराह रास्त क्वालिफाई भी कर लिया। उधर गेम्स में उम्दा कारकर्दगी दिखाने वाली 11 रुकनी कराटे टीम का क्वेटा पहुंचने पर शानदार इस्तकबाल। टीम ने 7 सोने, 6 चांदी और 5 कांसी के तमगे जीते। इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, वजीर आला सिंध, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध सुबह का सदर निसार अहमद खोरो साहब, वजीर बल्दियात और मुर्तजा वहाब साहब, मेरे कराची के बहनों और भाइयों, आज मैं सिंध हुकूमत का जो ये 7 मेगा प्रोजेक्ट्स का एक दिन में इफ्तिताह कर रहा हूं, मैं समझता हूं कि इस माहौल में, इस मुआशी माहौल में,
جہاں ہمارا نالائق نا اہل سلیکٹڈ وزیر اعظم نے ہمارا معیشت کا ستیاناش کر دیا, اس ماحول میں جہاں ہمارا وفاق ہمارا صوبہ کا ریسورسز وسائل نہیں دیے جا رہے ہیں, جب پورا نظام سارے ملک کے جو بزنس کمیونٹی ہے بیوروکریٹس ہیں وہ نیب کی نیب گردی کی وجہ سے کام کرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, اس ماحول میں آپ نے ایک دن میں 7 میگا پروجیکٹس افتتاح کر کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ اگر کوئی جماعت اس ملک میں ہے یہ جو ڈلیور کر سکتی ہے, اگر کوئی حکومت ہے جو اس وقت اس ماحول میں پھر بھی کام کر رہی ہے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت. ہمارا صوبہ ہمارا شہر کا بہت سے مسائل ہیں, جو مسائل کا سامنا اس صوبے کی غریب عوام اس وقت کر رہے ہیں, جس طریقے سے وہ مہنگائی کی سونامی میں ڈوب رہے ہیں, جیسے ہمارے چھوٹے تاجر دکاندار ساتھی ٹیکسز کے طوفان میں دکھلے گئے ہیں, جس طریقے سے میرے صوبے کے میرے شہر کے وہ نوجوان جو امید کے ساتھ بیٹھے تھے کہ ان کو 1 کروڑ نوکریاں ملیں گا بے روزگار ہے, مایوس ہے, ڈگریوں اپنے ہاتھ میں ہے مگر روزگار نہیں مل رہا, جس طریقے سے میرے شہر کے مزدوروں کو ان کا حق نہیں دیا جا رہا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو معاشی بحران ہے, یہ جو گورننس کا بحران ہے, یہ جو تکلیفیں ہیں, صرف اور صرف ایک عوامی حکومت جس کے پاس ایک عوامی مینڈیٹ ہو, جس کے پاس ایک عوامی منشور ہو, یہ اس قسم کا حکومت ہی ان مسائل کا حل نکال سکتے ہیں, نہ کہ ایک نالائق نہ اہل سلیکٹڈ حکومت. میں آپ کو بتانا چاہوں گا پورا میڈیا کے سامنے کہ آج ہم نے شہید ملت روڈ اندر پاس کا افتتاح کیا جو کہ 9 مہینے میں پورا ہوا, 9 مہینے میں یہ منصوبہ پورا ہوا اور بلو کاسٹ, مطلب جو اس کا کاسٹ ہونا تھا اس سے کم کمپلیٹ ہوا. یہ سی ایم سندھ کا, ان کا ٹیم کا, گڈ گورننس کا, ڈلیوری کا ثبوت ہے. بیگم رانا لیاقت علی خان فلائی اوور 7 منتھس میں مکمل ہوا ہے اور آج میں نے اس کا افتتاح کیا. ٹپو سلطان روم روڈ انٹرسیکشن وتھ شہید ملت روڈ 5 مہینے میں مکمل ہوا ہے. سن سیٹ فلائی اوور جس کا آج میں نے افتتاح کیا ہے, یہ بھی 5 مہینے میں بلو کاسٹ اینڈ بلو ٹائم مکمل ہوا ہے. سب مرین انڈر پاس جو کہ میں جانتا ہوں سی ایم صاحب خود ایک انجینئرنگ بیک گراؤنڈ رکھتا ہے اور کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا, مگر یہ منصوبہ بھی سب مرین انڈر پاس بھی 13 منتھس میں صرف مکمل ہوا. سید صبط اللہ شاہ راشتی روڈ کو 15 منتھس میں مکمل کیا گیا ہے. یہ سارے کے سارے منصوبے 7 میٹرو پروجیکٹس جس میں نہ صرف روڈ ہے مگر ان کا مکمل انفراسٹرکچر ڈرینیج کے ساتھ سویج کے ساتھ. میں سمجھتا ہوں کہ یہ 7 میگا پروجیکٹس جو آج مکمل ہوا ہے یہ اس شہر کے لیے کراچی کے لیے بڑا ضروری ہے. جس طریقے سے آپ یہ سگنل فری کوریڈور بنا رہے ہیں اس شہر میں رہنے والوں کے لیے جو ہر دن ہمارا ٹریفک کا ان کا شکار ہوتے ہیں, وہاں بھی فائدہ ہوگا. میں اس لیے بھی شکر گزار ہوں حکومت سندھ کا کہ آج یہ 7 میگا پروجیکٹس مکمل ہوئے ہیں, کچھ یہ 7 میگا پروجیکٹس جو آج مکمل ہوئے ہیں وہ صرف ایک سڑک نہیں ہوتا, اس سڑک کو بنانے میں جن مزدوروں کو آپ نے روزگار دلوایا تھا
जो 171 प्रोजेक्ट्स आप दो महीने में मुकम्मल कर रहे हैं,